बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, वो ख़बर जो कहीं नहीं है वो ये है कि रावलपिंडी बैरिया टाउन और मीडिया टाउन ब्लॉक ए के दरमियान महकमा जंगलात पंजाब की जो लगभग 400 कनाल ज़मीन है उस पर कब्ज़ा करने की कोशिश की गई है या कब्ज़ा किया जा रहा है। ख़बर ये है कि महकमा जंगलात रावलपिंडी ने पंजाब ने इस्लामाबाद के थाना लोई बेर में एक दरख्वास्त दी और उन्होंने कहा कि जी मीडिया टाउन ब्लॉक ए और बैरिया टाउन के दरमियान में जो हमारी 400 कनाल ज़मीन है उस पर कब्ज़ा किया जा रहा है। जबकि कब्ज़ा इस तरीके से किया जा रहा था कि वहाँ पे जो मशीनरी दाखिल की गई वो आरडीए की थी, यानी कि रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी की जो मशीनें थीं जो उसको लेवल कर रही थी और वो दरख्त वरख्त गिरा के सारी ऊंच नीच वो सीधा कर रहे थे, वो रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी की थी। रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के जो चेयरमैन हैं उनसे मेरी बात हुई है, जबकि उन्होंने कोई बात भी इस हवाले से करने से इनकार कर दिया। अब जब दरख्वास्त इनके पास आई, इस्लामाबाद पुलिस के पास, हाई एप्स इन्वॉल्व हुए, सोशल मीडिया इन्वॉल्व हुआ। ख़बर तो आपको किसी टीवी चैनल या अखबार में नहीं मिलेगी। सोशल मीडिया पे थोड़ी बहुत जो आवाज़ उठी वो इंडिपेंडेंट उर्दू के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं सजाद अज़हर साहब, उन्होंने उसमें इस मसले को सोशल मीडिया पे जीनत बनाया। यूँ इस दौरान जंगलात के जो महकमा है उसने थाना लोई बेर में दरख्वास्त दे दी। यूँ सोशल मीडिया से होता हुआ मामला आईजी तक पहुंचा और आईजी साहब ने बिलाखिर एसएचओ को हुक्म दिया कि आप जाके ये काम रुकवाएं। काम रुक गया है, काम इस वक्त रुक गया है, लेकिन इस वक्त जो नाम लिया जा रहा है वो नाम लिया जा रहा है इस मुल्क के सबसे बड़े प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज का, और उनकी तरफ से खामोशी है। अब तरीका है वारदात देखें। जो ज़मीन है वो महकमा जंगलात पंजाब की है, एक तरफ मीडिया टाउन ब्लॉक ए है, दूसरी तरफ बैरिया टाउन है। अब इसके बीच में है 400 कनाल ज़मीन जो अभी तक बची हुई है। अब मेरा जो ख्याल है या जो मेरी अभी तक की छानबीन है, जो लोगों से बात की, वो ये ना मीडिया टाउन ब्लॉक ए में इतनी हिम्मत है कि वो इस 400 कनाल ज़मीन पे कब्ज़ा करे या नीचे जाए या 100 कनाल या 50 कनाल पे कब्ज़ा करे। ये तो एक ही दफ़ा एक ही मुल्क में एक ही बंदा कर सकता है जिसका नाम मलिक रियाज है। और सारे लोग आफ्टर रिकॉर्ड ये बात कर रहे हैं कि रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी का क्या काम है कि उसकी ज़मीनें, उसकी जो मशीनें जो है वो इस्लामाबाद की हदूद के अंदर आएँ और काम अपना शुरू करें। जबकि रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इस्लामाबाद पुलिस को ये बात बताई है कि हम एक रोड निकालने के चक्कर में थे और उसकी हदायत हमें ऊपर से आई थी सीएम ऑफिस से। उस हदायत को फॉलो करते हुए हम इस जगह पे जाके, भाई रात को 10-11 बजे 12 बजे कौन सा रोड आप बनाते हैं, और टेरिटरी इस्लामाबाद की है, इलाका इस्लामाबाद का है, आप किस तरीके से यहाँ पे आ गए? इस सवाल का जवाब कोई भी नहीं है। जबकि जो एक सीनियर ऑफिशियल और आरडीए के अलावा एक पिंडी की सीनियर शख्सियत से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा जी कि ये फटा इनफैक्ट महकमा जंगलात और मीडिया का है, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने बताया जो बज़ाहिर बनाया गया वो ये है, लेकिन इसमें तीसरी शख्सियत इन्वॉल्व है और तीसरी शख्सियत वही है जो इससे पहले 332 कनाल पंजाब जो लैंड डिपार्टमेंट है उसकी ज़मीन खा चुकी है। और ये लोई बेर के आसपास जो बैरिया टाउन बना हुआ है वो सारा 332 कनाल पे वो पंजाब लैंड की डिपार्टमेंट की ज़मीन थी और उस पर कब्ज़ा हो गया। अब इस हवाले से मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ, और वो वाक़या ये है, वो उस अफसर ने मुझे खुद सुनाया जिस वक्त ये 332 कनाल ज़मीन पे कब्ज़ा किया जा रहा था। ये बात है उस वक्त की जिस वक्त एसएसपी ऑपरेशन कलीम इमाम साहब थे और इस एरिए का एक एएसपी इंचार्ज होता था। एएसपी के पास एक दरख्वास्त लेके एक महकमा पंजाब के लोग आए, पंजाब लैंड के लोग आए, और उन्होंने कहा कि जी हमारी ज़मीन पे मलिक रियाज जो हैं वो कब्ज़ा कर रहे हैं। उन्होंने अपनी टीम को लिया, इलाके के एसएचओ को लिया और वहाँ चले गए तो देखा वाकई वो छोटा सा टीला था, उस पर खड़े होकर देखा तो नीचे वाकई एक वो चीज़ें जो थी वो ग्राउंड हो रही थी और हैवी मशीनरी लगी हुई थी। तो इन्होंने जाके काम रुकवाया। उन्होंने कहा जी आपके ख़िलाफ़ दरख्वास्त आई है, ये पंजाब लैंड की गवर्नमेंट जो है उसकी ज़मीन है, आप इस पर क्यों कर रहे हैं कब्ज़ा? उन्होंने काम रुकवाया। काम रुकवाने के बाद एक अरशद खोखर होते थे इस्लामाबाद पुलिस के अहम किरदार, या इरशाद खोखर थे, अब मुझे थोड़ी सी नाम की कन्फ्यूज़न है, या अरशद थे या इरशाद थे। वो अफसर मज़कूरा मुझे कहते हैं कि वो अरशद खोखर या इरशाद खोखर मेरे पास आए और उन्होंने कहा जी मुझे मलिक रियाज साहब ने भेजा है
کیونکہ آپ پختون ہیں اور آپ کے ذہن میں ابھی بات نہیں آئے گی اس کی بات کی ویلیو کا آپ کو 10 سال کے بعد پتہ چلے گا. لیکن سر میں آ گیا ہوں, مجھے بھیجا گیا ہے, اور وہ اس لیے بھیجا گیا ہے کہ 1 کنال کا پلاٹ آپ کے لیے حاضر ہے, اور جو آپ کی بیگم جو اس پلاٹ کے اوپر جو بلڈنگ کا نقشہ دیں گی وہ 6 مہینے کے اندر تیار ہو کے آپ کے نام پہ ہو جائے گا, اور آپ اس میں شفٹ ہو جائے گا. وہ جس کے نام پہ آپ کہیں گے وہ ہو جائے گا. انہوں نے انکار کر دیا, ان کا جی میں پٹھان ہوں, مجھے 10 سال کے بعد کبھی پتہ ہے, ابھی کبھی پتہ ہے, فی الحال میں یہ جو پیس آف لینڈ ہے یا جو کنال کا پلاٹ ہے میں نہیں لے سکتا. اس دوران لیول ریز ہو گیا. کلیم امام صاحب نے ان کو اپنے دفتر میں بلا لیا اور انہوں نے کہا یار ابھی کیا کر رہے ہیں آپ, یہ آپ کو پتہ ہے پیچھے کون ہے. خیر کلیم امام صاحب نے ان کو منع کر دیا کہ آپ اس مسئلے پہ نہ آئیں, جو کام ہو رہا ہے ہونے دیں, آپ کوئی انٹرفیئرنس نہ کریں. ظاہر ہے ایس ایس پی آپریشن تھا, نیچے اے ایس پی کی کیا ہمت کہ ان کی بات کو, لیکن انہوں نے ایک کام بہت اچھا کیا. انہوں نے سیکٹری لینڈ پنجاب کو ایک خط لکھ دیا کہ آپ کی یہ جو زمین ہے اسلام آباد کے اندر, راولپنڈی اور اسلام آباد کے سنگم میں, اس پہ قبضہ کیا جا رہا ہے, آپ آ جائیں. وہ جس وقت لیٹر ارجنٹ لکھا گیا وہ ان کو پہنچا تو سیکٹری لینڈ پنجاب جو تھے وہ اپنی ٹیم کے ساتھ اسلام آباد آ گئے اور انہوں نے فیسیلیٹیشن کی. فیسیلیٹیشن کرنے کے بعد اسی اے ایس پی نے فیسیلیٹیشن کی, انہوں نے جا دیکھا واقعی قبضہ ہو رہا تھا. اس کے بعد وہ افسر مذکورہ کہتے ہیں کہ میں نے باہر کا ایک ویانا کنونشن کے تحت میں نے جانا تھا, تو میں نے بہت زیادہ این او سی کے لیے زور لگایا ہوا تھا. جس وقت میں آفس میں گیا تو وہ این او سی اتنی ریکویسٹیں کرنے کے بعد, کیونکہ وہ سیکٹری جو انٹیریئر ہیں وہ خود این او سی اپنے ہاتھ سے دیتے تھے, ریسیو کراتے تھے, تو میں گیا تو وہ میرے دفتر میں اب میرے ٹیبل پہ پڑی ہوئی تھی, اور اتنے میں ٹھک کر کے کال آتی ہے اور آپریٹر کہتا ہے جی ملک ریاض صاحب ٹیلی فون لائن پہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. تو وہ این او سی کو میں نے ہاتھ میں اٹھایا, میں نے ملک ریاض صاحب سے بات کی, تو ملک ریاض صاحب نے کہا جی خان صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو این او سی آپ کے ہاتھ میں ہے, اس این او سی کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے, کہ میں نے نہیں دلوائی, یہ آپ کی اپنی ایفرٹ تھی جو آپ گوڑ دیتے تھے ادھر ادھر لوگوں کو اس این او سی کے لیے, تو وہ گوڑ کام آ گیا, میں نے نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ راولپنڈی اسلام آباد کے تقریباً 50 سے 60 آفیسرز کو میں نے پلاٹ دیے, اینڈ یو آر دا اونلی ون جس نے میرے اوپر میرے آگے نہ کی, اس کے لیے میں آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ مجھے ایک نمبر انہوں نے لکھوایا, انہوں نے کہا جی آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں, یہ نمبر میرا ذاتی نمبر ہے, آپ اس میں مجھے کال کریں گے اور آپ جو بھی کہیں گے وہ ہو جائے گا. یہ تھی حقیقت راولپنڈی اسلام آباد کے آس پاس جو بیریا ٹاؤن ہے اس کی. اور آپ اس لسٹ اور اس ہوس کی انتہا دیکھیں کہ کوئی ایسی زمین نہیں ہے, چاہے وہ سندھ ہے, چاہے وہ لاہور ہے, چاہے وہ کراچی ہے, ملک ریاض صاحب نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی جہاں پہ ان کو لگے کہ یہ میری جگہ ہو سکتی ہے اور اس کو میں بنا کے بیچ سکتا ہوں. 400 کنال کا مطلب آپ کو پتہ ہے راولپنڈی اسلام آباد میں بیچیں گے وہ کتنے کی؟ 400 کنال کا مطلب ہے 400 ارب روپے وہ تقریباً اس جگہ سے اکٹھا کر لیں گے, کمرشل اور دوسری پلاٹ مکس کر کے اور وہ ساری چیزیں. تو یہ واردات تھی, اور مبینہ طور پر اس بات پہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس معاملے پہ چودھری پرویز رائی آن بورڈ ہیں, اور راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو اور راولپنڈی کے سینئر پولیس اور دوسرے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کو یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ آپ جتنی ملک ریاض صاحب کی مدد کر سکتے ہیں کریں. جبکہ کریڈٹ گوز ٹو اس وقت, پتہ نہیں کل کو کیا ہوگا, لیکن اس وقت آپ اسلام آباد پولیس کا حوصلہ دیکھیں کہ انہوں نے جا کے جگہ کے اوپر یہ معاملہ رکوایا ہے. فی الحال رکا ہوا ہے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ رک پائے گا, کیونکہ یہ رکے گا اس لیے نہیں کہ سب کو اپنا اپنا حصہ مل جائے گا. ملک ریاض صاحب اس بات کا بار بار اعتراف کرتے ہیں کہ میں فائلوں کے نیچے پہیے لگا دیتا ہوں, تو وہ ہر جگہ پہ پہیے لگا دیتے ہیں, پیسہ ان کے پاس اتنا ہے. آپ دیکھیں نا, ایک کنال کے کمرشل پلاٹ کی قیمت جہاں پہ 40 کروڑ 45 کنال ہو ایک کنال کے کمرشل پلاٹ کی, تو ایک کنال کا کمرشل پلاٹ ہی کافی ہوتا ہے تقریباً 50 لوگوں کے لیے, تو وہاں کیا ویلیو ہوگی. لیکن فی الوقت پولیس نے روکا ہوا ہے. پھڈا ابھی 2-3 اداروں کے درمیان لگ رہا ہے, میڈیا ٹاؤن تو کہیں بھی نہیں ہے, میڈیا ٹاؤن اور وائلڈ لائف پنجاب اور یہ سارے لوگ ابھی آر ڈی اے اس میں پارٹی بن کے بیٹھا ہوا ہے. لیکن ہوگا وہی جو ملک ریاض چاہیں گے, انفارچونیٹلی ہوگا وہی جو ملک ریاض چاہیں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.